अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम सुहेल अब्बास है और आप देख रहे हैं लर्न विद सुहेल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम आईआर की दूसरी थ्योरी को स्टार्ट करेंगे जो कि है लिबरलिज्म। लिबरलिज्म बेसिकली जिस तरह आप इस वर्ड को ही देख सकते हैं, लिबरल। लिबरल मतलब कि जिसको हम ये समझते हैं कि सेकुलर टाइप का होता है, जिसके जो ब्रॉडर माइंडेड समझ लें, या एक ऐसा इंसान जो कि चीज़ों को, जो उसका पर्सपेक्टिव है, उसका जो नुक्ता नज़र है, वो जिस लिहाज से देखता है, वो एक नैरो माइंडेड अप्रोच नहीं देखता, वो ओवरऑल ब्रॉडर टर्म्स में देखता है, मतलब कि एक कलेक्टिविटी फॉर्म में देखता है। अगर इसको मैं एक सिंपल अंदाज में कहूँ तो वो सिर्फ ये नहीं सोचता कि मेरी अपनी ज़ात है। वो सोचता है नहीं, मेरे साथ और भी एक कम्युनिटी है, मेरे साथ मेरी फैमिली है, मेरे साथ मेरा शहर है, मेरे साथ मेरा मुल्क है, ठीक है, मेरे साथ मेरी दुनिया है। तो वो ना ओवरऑल कलेक्टिव गुड की बात करता है, ओवरऑल वो देखता है कि मेरे काम करने से कितने लोगों का और भला होगा, वो इस तरह के काम करता है। तो आज हम इसको थोड़ा सा देखते हैं, स्टार्ट करते हैं जी। लिबरलिज्म इज अ डिफाइनिंग फीचर ऑफ मॉडर्न डेमोक्रेसी, जो कि इस टाइम चल रही है। डेमोक्रेटिक कल्चर ऑफ वैल्यूज, जिसके अंदर ह्यूमन राइट्स की बात की जाती है, जिसके अंदर पब्लिक राइट्स की, वुमेन राइट्स हो गया, ह्यूमन राइट्स हो गया, उसके अलावा फ्रीडम ऑफ स्पीच हो गया, रूल ऑफ लॉ हो गया। ठीक है, आप जो वायलेशंस होती हैं इनकी, इनको कंसीडर किया जाता है एक थ्रेट। तो ये जो मॉडर्न डेमोक्रेसी का कंसेप्ट है, वो इसी थ्योरी का पार्ट है। उसके बाद इलस्ट्रेटेड बाय द प्रीवेलेंस ऑफ द टर्म लिबरल डेमोक्रेसी, जिसको आपने अक्सर न्यूज़ में सुना भी होगा, एज अ वे टू डिस्क्राइब कंट्रीज विद फ्री एंड फेयर इलेक्शन, रूल ऑफ लॉ एंड प्रोटेक्ट सिविल लिबर्टीज। लिबर्टीज मतलब कि जो लोगों के हकूक हैं, उनका प्रोटेक्शन, उनकी जो तहफ़्फ़ुज़ है, उनकी जो हिफाजत है, वो बेसिकली ये लिबरल स्कूल ऑफ थॉट करता है। ठीक है, इट इज़ लिबरलिज्म इज़ अ स्कूल ऑफ थॉट विद इन इंटरनेशनल रिलेशंस थ्योरी which revolves around the three interrelated principles। अब वो जो तीन प्रिंसिपल्स हैं वो क्या हैं जी? रिजेक्शन ऑफ पावर पॉलिटिक्स एज द ओनली पॉसिबल आउटकम ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस, जो कि हमने रियलिज्म के अंदर सारी पढ़ी है। होपफुली आपने पहले वो लेक्चर्स लेक्चर्स सुन लिए होंगे जो मैंने रियलिज्म, न्यू रियलिज्म, ऑफेंसिव एंड डिफेंसिव रियलिज्म, उसके ऊपर जो मैंने बातें की हैं, होपफुली आपने वो अंडरस्टैंड कर ली होंगी। तो उसकी जो ये बात करता है ना, वो उसके अंदर है सारी पावर पॉलिटिक्स, मतलब कि पॉलिटिक्स इज अ स्ट्रगल ऑफ पावर। ठीक है, लिबरलिज्म ये नहीं कहता, ये कहता है जी कि नहीं, देयर शुड बी नो स्ट्रगल ऑफ पावर, मतलब कि आप जो हैं अवाम को मैंडेट दें, अवाम खुद फैसले करें। ठीक है, आपका कोई एक पर्सनल रोल नहीं चलना चाहिए। वो जिस तरह हैंस जे मौजन या मैकाउली ने जो कहा था कि यू हैव टू रूल रथलेसली, और आपने लोगों को सप्रेस करना है, आपने अपनी पावर को मैक्सिमाइज करना है। ये कहता है नहीं, आप पावर को मैक्सिमाइज ना करो, आप बिल्कुल पावर को ख़त्म ही कर दो ओवरऑल। आप वेपन्स बनाते क्यों हो? आप वेपन्स बनाओ ही नहीं, तो दुनिया के अंदर वैसे ही पीस आ जाएगा। अगर फॉर एग्जांपल आप कहते हैं जी कि वार्स हैं, आप जो कन्फ्लिक्ट्स स्टार्ट करते हैं, वो करते हैं जी आपकी जो एक्सपेंशनिस्ट आइडियोलॉजीज होती हैं, या आप कोशिश करते हैं कि आप दूसरों को अंडरमाइन करें, तो आप लड़ो ही ना। ठीक है, आप अपने जो मसाइल हैं वो डिप्लोमेसी के जरिए हल करो, आप टेबल्स पे बैठो, आप वहां पर बैठ के अपना मसले हल करें। आप कोई एक ऐसा इंस्टीट्यूट बना लें जो कि आपके मसले हल कर देगा, तो वो आपके वार तक नौबत ही नहीं जाएगी। ये इस तरह के कंसेप्ट देता है। और जो लिबरल्स हैं वो उनमें क्या होता है जी? रिजेक्शन ऑफ पावर पॉलिटिक्स। उसके अलावा इट क्वेश्चंस सिक्योरिटी एंड वारफेयर प्रिंसिपल्स ऑफ रियलिज्म, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। म्यूचुअल बेनिफिट्स एंड इंटरनेशनल कोऑपरेशन, ये कहता है जी कि आप ना म्यूचुअली एक विन विन सिचुएशन के तौर पर काम करें, मतलब कि जिसमें मेरा भी भला हो और आपका भी भला हो। आप कोई ऐसा काम करें जिसमें आपका भी फायदा हो और मेरा भी फायदा हो। ठीक है, लिबरल इस कंसेप्ट का मुतलाशी है, वो इस तस्वुर को पेश करता है। होपफुली यहाँ तक आपको इसका इंट्रोडक्शन जो है वो समझ आ गया होगा। इसके जो तीन लिबरलिज्म जो है, वो उसके बेसिकली थ्री प्रिंसिपल्स हैं: रिजेक्शन ऑफ पावर पॉलिटिक्स, क्वेश्चन द सिक्योरिटी एंड वारफेयर प्रिंसिपल ऑफ रियलिज्म, एंड म्यूचुअल बेनिफिट्स एंड इंटरनेशनल कोऑपरेशन की ये बात करता है।
اب ہم دیکھتے ہیں جی کہ ایوولوشن کس طرح ہوئی. جس طرح ہم نے ریئلزم کی ایوولوشن دیکھی تھی نا، وہ توسی ڈائڈر سے پھر آگے میکاؤلی آیا اور پھر تھامس ہابس، جان جیمر شمر، اور اس کے ساتھ ساتھ ود دا پیسج آف ٹائم جس طرح وہ بڑھتے رہے. ہم لبرلزم کو بھی اسی طرح دیکھتے ہیں کہ کس طرح جو لبرلزم کا کنسیپٹ تھا وہ ایمرج ہوا. تو آئی آر کے ایک آتھر ہیں پاول آر ویوٹی. یہ جب میں نے اپنا لیکچر سیریز سٹارٹ کی تھی میں نے ان کی ایک بک کا نام بھی بتایا تھا. اگر آپ نے وہ دیکھنا ہو تو آپ نا میرا پہلا جو سی ایس ایس لیکچر آئی آر لیکچر سیریز والی ویڈیو ہے اس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ ان کے مطابق جو لبرل کنسیپٹ تھا یہ آیا فرام دا اسٹوئک لا آف نیچر. ٹھیک ہے، جو اسٹوئک لا آف نیچر تھا، اسٹوئک ایک فلاسفر تھا. ٹھیک ہے، ہی واز دا ایمرج فرام ہز لا the there was the emergence of liberalism. He gave the concept of just gentium and just natural. یہ دونوں فرینچ ورڈز ہیں شاید، جن کا مینز ہے equality for all. مطلب کہ جہاں پر ایک ایسا سسٹم آپ کریٹ کریں جہاں پر جو کمیونٹی ہے، جو کہ سوسائٹی ہے، وہ ایکول ہیں، سارے ایکول ہیں. ان کے اندر کوئی لارڈ نہیں ہے، کوئی فیوڈل نہیں ہے، کوئی کیپٹلسٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے، کوئی ایک یہ جو ریچ پور امیر غریب والا جو کنسیپٹ ہے وہ نہیں ہے، کوئی عربی اجمی نہیں ہے، کوئی کالا گورا نہیں ہے. یہ وہی کنسیپٹ ہے جو کہ مسلمس نے دیا تھا، کہ انہوں نے کہا تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر جا کے کہا تھا کہ آج کے دن کسی گورے کو کسی کالے پر، کسی کالے کو کسی گورے پر، اور کسی عربی کو اجمی پر، اور کسی اجمی کو عربی پر کوئی فضیلت نہیں، اور فضیلت کا معیار صرف تقوی ہے. تو بیسیکلی یہ جو ایکویلٹی تھی، ایکویلٹی کا جو کنسیپٹ تھا وہ بیسک آیا اسٹوئک لا آف نیچر سے، جس میں اس نے کہا تھا کہ دیر شوڈ بی اے کمیونٹی ان وچ آل آف دا ممبرز آف دیٹ کمیونٹی مسٹ بی ایکول. ٹھیک ہے، بیفور لا، یا کسی بھی جگہ پر کسی بھی سینس سے کسی بھی ٹرم میں جو کمیونٹی کے ممبرس ہیں، دیر شوڈ بی نو اپر اینڈ مڈل کلاس اور لوور کلاس. ایوری تھنگ ول بی ایکول، اور ہر چیز ایکولی ڈیوائڈ ہونی چاہیے. ایجوکیشن ہے تو ایجوکیشن شوڈ بی ایکول فار آل، اور اس کے علاوہ ہیلتھ ہے تو ہیلتھ شوڈ بی ایکول فار آل. اگر آپ پولیٹکس کرنا چاہتے ہیں تو پولیٹکس شوڈ بی ایکول فار آل. مطلب کہ ایک ایگیلیٹیرین سوسائٹی تھی. ٹھیک ہے، نیکسٹ اس کے بعد جو دوسرا کنسیپٹ آیا ہے وہ جوہن لاک نے اپنی ایک تھیوری دی تھی، سوشل کانٹیکٹ تھیوری. اور اس نے جو کنسیپٹ دیا تھا لائف، لبرٹی اینڈ پراپرٹی، جو کہ ود دا پیسج آف ٹائم جو فرینچ ریولوشن تھا اس کی ایک بیس بنا. ہی واز امنگ دا انیشیل لبرلس، مطلب کہ اس نے جو کنسیپٹ دیا تھا یہ انیشیلی یہ کنسیپٹ تھا. نیکسٹ جی ایڈم سمتھ تھے. انہوں نے اپنی بک دا ویلتھ آف نیشنز کے اندر گیو دا کنسیپٹ آف لیسز فیئر اکانومی. یہ جو لیسز فیئر اکانومی ہوتی ہے یہ وہ اکانومی ہے، اس کو اگر ایک یہ بھی فرینچ ورڈ ہے، فرینچ ٹرم ہے، جس کے مطابق لیٹ them ڈو what they want to do. ٹھیک ہے، بیسیکلی یہ ایک فریڈم کا کنسیپٹ ہے جی، کہ آپ کی جو اکانومی ہے، آپ کی ملک کی اکانومی کے اندر آپ کی اسٹیٹ جو ہے وہ انٹرفیئر نہیں کر سکتی. ٹھیک ہے، جو اکانومی ہے اس کو خود بخود چلتے رہنا چاہیے، اور اس کے اندر اسٹیٹ کی اگر انٹرونشن ہوگی تو اٹ ول بی ہارمفل فار بوتھ اسٹیٹ اینڈ دا اکانومی. یہ ہم جو اس کا کنسیپٹ ہے یہ ہم انٹرنیشنل پولیٹیکل اکانومی کے اندر جو کہ ہمارے سلیبس کا حصہ ہے. ان تھیوریز کے بعد میں انہی کی جو تھیوریز ہوں گی انٹرنیشنل پولیٹیکل اکانومی کی، جس کے اندر ہم مرکینٹلزم، اس کے علاوہ جو اکانومک لبرلزم تھی شاید، اور یہ ملٹیپل تھیوریز ہیں، ڈیپینڈنسی تھیوری، انٹر ڈیپینڈنس تھیوری، مرکینٹلزم، مارکسزم، نیو مارکسزم، ہم ان کو پڑھیں گے. اس کے اندر یہ جو کنسیپٹ ہے یہ آپ کو سمجھ آ جائے گا. نیکسٹ اگر چلیں جی تو ایمینول کانٹ، یہ چوتھے فلاسفرز تھے جو کہ لبرلز تھے. انہوں نے ایک ماڈل پرپوز کیا تھا جس کا نام تھا کینیٹین پرپیچول ماڈل. بائی دس ماڈل کینٹ پرپوز تھری تھیوریز: انسٹیٹیوشنل لبرلزم، جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی جو یو این کو ایز اے ایک مطلب کہ اس نے کہا تھا کہ آپ انسٹیٹیوشنس بنا دو اور انسٹیٹیوشنس کو آپ اختیار دے دو اور وہ رول کریں گے پھر اوور آل نیشنز کو. دوسرا اس نے کہا تھا جی کمرشلزم اور تھیوری آف انٹر ڈیپینڈنس، مطلب کہ آپ ٹریڈ کو ایک دوسرے کے اوپر لنک کر دو، آپ ٹریڈ کو انکریز کرو، آپ فری ٹریڈ ایگریمنٹس کرو، آپ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کرو. ٹھیک ہے، یہ جب آپ زیادہ سے زیادہ ٹریڈ کریں گے تو آپ کی انٹر ڈیپینڈنسی بڑھے گی. جب آپ انٹر ڈیپینڈنس بڑھے گی آپ کی، تو اس میں نا پھر آپ جنگ لڑنے میں باز رہیں گے، آپ جنگیں نہیں کریں گے پھر. کیوں؟ کیونکہ آپ کو نقصان کا بہت زیادہ خطرہ ہوگا.
तीसरा इन्होंने कहा था जी डेमोक्रेटाइजेशन और डेमोक्रेटिक पीस थ्योरी। इसमें ना इन्होंने या रिपब्लिकन लिबरलिज्म, ये इसी के नाम ही है। डेमोक्रेटाइजेशन, डेमोक्रेटिक पीस थ्योरी और रिपब्लिकन लिबरलिज्म, ये तीनों सेम ही चीज़ें हैं। इसने कहा था जी कि अगर आप डेमोक्रेटिक कल्चर को अपनी जो पॉलिटिकल सिस्टम है उसके अंदर आप प्रीडोमिनेंट करते हो, आप उसको इंक्रीज करते हो, तो जो वॉर्स हैं वो विल बी लेस लाइकली, मतलब कि आपके जो वार्स होंगे वो नहीं होंगी। तो आप कोशिश ये करें कि डेमोक्रेसी को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करें। ये तीन इसके थ्योरीज थी, या इसको इसको कहते हैं कैनेडियन परपेचुअल मॉडल, जिसके अंदर क्या क्या चीज़ें थी, इंस्टीट्यूशनल लिबरलिज्म और थ्योरी ऑफ इंटरडिपेंडेंस या कमर्शियलिज्म, और तीसरा था रिपब्लिकन लिबरलिज्म। ये प्लेटो ने भी कहा था कि वॉर इज लेस लाइकली वेयर पॉपुलेशन इज कोहेसिव। पॉपुलेशन इज कोहेसिव का मतलब है कि जहां पर पॉपुलेशन के जो माइंड्स होंगे वो लाइक माइंडेड होंगे, जो अवाम होगी उनकी जो सोच होगी वो एक तरह की होगी। ठीक है, अब फॉर एग्जांपल अगर आप अमेरिका में चले जाएं, वहां पर डाइवर्सिटी है, लेकिन दे वांट अमेरिका टू बी अगेन अ ग्रेट नेशन। ठीक है, सिमिलरली चाइना के अंदर चाइनीज, इसको एक ना एक सम सॉर्ट ऑफ हम नेशनलिज्म कंसिडर कर सकते हैं। ठीक है जी, नेक्स्ट अगर चलें तो जो अगले हमारे स्कॉलर्स थे वो थे वुड्रो विल्सन। वुड्रो विल्सन जो थे ये अमेरिका के प्रेसिडेंट थे, पॉलिटिकल साइंटिस्ट थे। इसको हम जो यूएस हिस्ट्री है उसके अंदर हम अच्छे तरीके से इनको अंडरस्टैंड करेंगे। यहाँ पर मैं सिर्फ जस्ट उनका जो एक कंसेप्ट था वो देना चाहता हूँ। उन्होंने कहा था कि ये इनका जो इरा था, इरा ऑफ रूलिंग था वुड्रो विल्सन का, ये था 1908 से शायद, या 1912 से ऑनवर्ड 1920 तक शायद, या 1921 तक था। तो ये इस दौरान ना वर्ल्ड वार वन हुई थी, 1914 से 1918 तक वर्ल्ड वार वन हुई है। तो उसमें जो यूएस के प्रेसिडेंट थे वो थे वुड्रो विल्सन। ये पीएचडी स्कॉलर्स थे, काफ़ी एजुकेटेड इंसान थे। जब इस इन्होंने ओवरऑल दुनिया को कन्फ्लिक्ट और वार के अंदर लड़ते देखा तो काफ़ी अफसोस हुआ, और ये नहीं चाहते थे कि दुनिया एक इस तरह का मतलब कि रीजन बने जहाँ पर हर वक्त लड़ाइयाँ ही लड़ाइयाँ हों। तो इन्होंने एक कंसेप्ट दिया था यूटोपियनिज्म का। यूटोपियन एक एक ऐसा कंसेप्ट है, एक ऐसा, या विल्सोनियनिज्म भी इसे कहते हैं, कि जहाँ पर एक ऐसी सोसाइटी जहाँ पर किसी किस्म की कोई लड़ाई हो ही ना। ठीक है, और क्योंकि ये एक, ये बेसिकली पहले विल्सोनियनिज्म ही था इसका नाम, लेकिन बाद में इसको यूटोपियनिज्म दिया गया, क्योंकि यूटोपिया एक ऐसी चीज होती है जो कि एग्जिस्ट ही ना कर सकती हो, या कोई चीज जो एग्जिस्ट ना करती हो। क्योंकि जो इन्होंने थ्योरी दी थी वो एक ऐसी थ्योरी थी कि जो कि इस दुनिया के अंदर एग्जिस्ट कर ही नहीं सकती। उसकी अगर मैं बेसिक रीजन आपको बताऊं, क्या कोई आपने इस दुनिया के अंदर कोई ऐसा खानदान देखा है जिसके अंदर लड़ाई कभी ना हुई हो? तो आपकी नजर में यकीनन कोई ऐसा खानदान नहीं होगा। इवन कि अगर हम देखें तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु ये मैं वैसे एग्जांपल कोई कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट नहीं दे रहा, मैं जस्ट आपको एक समझाने के लिए बात कर रहा हूँ कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात एक कंप्लीट ज़ात थी ओवरऑल। ठीक है, लेकिन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी कुछ इस तरह के इश्यूज हुए, जिस तरह उनकी एक बेटी थी शायद हजरत जैनब, उनका उनके जो हस्बैंड थे उनके साथ जो एक उनकी बॉन्डिंग थी वो नहीं बन सकी थी, तो उन्होंने ना तलाक ले ली थी। तो देखें, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी उनकी बेटी के साथ भी इशू था। आप देखें तो हजरत अली और हजरत फातिमा के दरमियान भी एक बार थोड़ी सी कोई चपकलिश हो गई थी, जिसकी बेस पे फिर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए थे तो उन्होंने उनके दरमियान जो वो थी एक मफाहमत करवाई थी। ठीक है, अब वो बहुत ही करीम और हमारे सोच से भी एक बहुत ही अंत तक होने वाले वो शख्सियात थी। ठीक है, जो कि ना समझ आने वाली शख्सियात थी, लेकिन कन्फ्लिक्ट वहां पर भी था। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी जंगें हुई हैं। उसके बाद अगर देखें ओवरऑल दुनिया के अंदर जंगों की एक पूरी तारीख है, मतलब कि कोई भी एक ऐसी सोसाइटी आप तख्लीक कर ही नहीं सकते जिसके अंदर कन्फ्लिक्ट ना हो।
ٹھیک ہے، تو یہ بیکاز انہوں نے جو ایک کنسیپٹ دیا تھا، انہوں نے کہا تھا جی کہ آپ ایک ایسی آرگنائزیشن بنائیں جو کہ رول کرے اوور آل، اور وہ روکے آپ کو فرام دا وارز، اور اس کے جو نتیجے میں لیگ آف نیشن بنی تھی، اور اس نے وہ ایک وہ بھی ٹوتھ لیس ٹائگر ہی تھا، جس طرح ہماری آج کل یو این بنی ہوئی ہے، مطلب کہ وہ اوور آل جو وارز تھیں اس کو نہ روک سکی، اور الٹیمیٹلی ورلڈ وار 2 ہوئی، اور اس کے ساتھ ہی جو وہ لیگ آف نیشن کا کنسیپٹ تھا وہ ختم ہو گیا تھا۔ نیکسٹ برٹ کوہانے یہ جو تھے، ان کا جو کنسیپٹ تھا یہ بھی تھیوری آف انٹر ڈیپینڈنس، یہ بیسیکلی ان کا کنسیپٹ تھا جو ایمینوئل کانٹ نے اپنی جو دوسری تھیوری دی تھی اپنے کینیڈین پرپیچول ماڈل میں، تھیوری آف انٹر ڈیپینڈنس، انہوں نے بھی یہ کہا کہ اگر آپ ٹریڈ کو زیادہ سے زیادہ کریں گے تو وہ آپ کی ریلائنس زیادہ ہو جائے گی، اور جب آپ ایک دوسرے کے اوپر انٹر ڈیپینڈنٹ ہوں گے تو آپ کی لڑائیاں کم ہوں گی۔ ٹھیک ہے، یہ جس طرح اگر آپ کو ایک ایگزامپل دوں تو یو ایس اور چائنا، بیکاز دونوں اس وقت $500 بلین کی ان کی آپس میں ٹریڈ ہے، آپ اتنی جو ایک ورتھ کی ٹریڈ ہے وہ بہت زیادہ روک رہی ہے ان دونوں کو ایک دوسرے کے اوپر، وہ اور دونوں ایک دوسرے کے اوپر انٹر ڈیپینڈنٹ بھی بہت ہیں، ٹھیک ہے، جس کی بیس پہ وہ ایک وار جیسی سچویشن کے اندر انوالو ہونا نہیں چاہ رہے، آل دو کہ سم سارٹ آف جو کنفلکٹ ہے وہ رائز ہو رہا ہے، اور دونوں بڑی جگہوں پر کمپیٹ بھی کر رہے ہیں، بڑی جگہوں پر کنفلکٹ بھی کر رہے ہیں، لیکن ایک جو فل فلیج وار ہے وہ اٹ وڈ بی این امپاسبل تھنگ بٹوین یو ایس اینڈ چائنا۔ جو ساتویں فلاسفر ہیں جنہوں نے بات کی جی، وہ ہیں جوزف نائی، یہ کنٹمپریری لبرل تھیورسٹ ہیں۔ He gave the concept of soft power. Soft power is the means to succeed in the world politics. مطلب کہ انہوں نے کہا کہ آپ نا یہ جو آپ کام لیتے ہو ورلڈ کے اندر اپنے جو تھریٹس کے ذریعے، یا آپ دھمکیاں دیتے ہو، آپ اوور آل دنیا کے اوپر سینکشنز لگا دیتے ہو، آپ انٹروینشن کرتے ہو، ان سب چیزوں کو چھوڑو، اور آپ کوشش کرو سافٹ پاور کو یوز کرو۔ کس طرح؟ ڈیموکریٹک ویلیوز کو آپ پروان چڑھائیں، آپ کوشش کریں ڈپلومیسی کے ذریعے کام کریں، آپ کوشش کریں نیگوشیشنز کریں، آپ ایڈ دیں، آپ ٹریڈ کریں زیادہ سے زیادہ، آپ اس طرح کے پیسفل جب کام کریں گے نا تو اگلا بندہ آپ کا جو ویسے ہی فین ہو جائے گا۔ آپ کلچرز کو زیادہ سے زیادہ پروموٹ کریں، آپ جو ایجوکیشن ہے اس کو ایکسچینج کریں، مطلب کہ اس طرح کے جو کنسیپٹ ہے اس کو انہوں نے سافٹ پاور کا نام دیا تھا۔ نیکسٹ اگر ہم چلیں تو جو میجر ازمپشنز آف لبرلزم ہیں ٹائپس، یہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اپنی اگلی ویڈیو میں دیکھتے ہیں۔ تو آئی ووڈ لائک ٹو تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو، ٹل مائی نیکسٹ ویڈیو آئی ووڈ لائک ٹو تھینک یو اینڈ اللہ حافظ۔